अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। द पीस ऑफ स्ट्रिंग हमने स्टार्ट किया था और उसका फर्स्ट लेक्चर हमारे पास जो है वो कंप्लीट हो चुका था। तो आज हम उस सेकंड लेक्चर की तरफ जाते हैं और उसकी ट्रांसलेशन को देखते हैं। और आपको जैसे पता है द पीस ऑफ स्ट्रिंग हैड बीन रिटन बाय गाय डी मॉपसान, ही वाज अ फ्रेंच राइटर, और द पीस ऑफ स्ट्रिंग हैड बीन रिटन 1883। तो हम उसके जो है वो नेक्स्ट पोर्शन की तरफ जाते हैं, उसकी ट्रांसलेशन को देखते हैं। मिस्टर ह्यूबर्ट, अब उसके ऊपर इल्ज़ाम लग चुका था और वो मेयर के पास पहुंचा हुआ था, मेयर उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा चुका था। अब वो क्या कहता है? मिस्टर ह्यूबर्ट द पेजेंट फ्यूरियसली, फ्यूरियसली का मतलब क्या होता है? एंगरली, गुस्से से। पेजेंट का मतलब क्या होगा? किसान। मिस्टर ह्यूबर्ट द पेजेंट फ्यूरियसली लिफ्टेड हिज हैंड, गुस्से से अपना हाथ उठाया, गुस्से से अपना हाथ उठाया। स्पैट एट वन साइड, ये स्पिट की सेकंड फॉर्म स्पैट है, थूकना। स्पैट एट वन साइड, एक तरफ थूका। टू अटेस्ट हिज ऑनर, अपनी इज्जत की तस्दीक के लिए, अपनी इज्जत की जस्टिफिकेशन के लिए। एंड सेड इन द मोस्ट एग्जॉस्पिरेटिंग टोन, एग्जॉस्पिरेटिंग का मतलब होता है इरिटेटिंग, और इंतहाई गुस्सीले लहजे में, एक इंतहाई गुस्सीले लहजे के अंदर उसने बात की। द मोस्ट क्या है? ये हमेशा देखें सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम क्या लगाते हैं? डेफिनेट आर्टिकल लगाते हैं जब वो कंपैरिजन के लिए खड़ी होती है। जब वो कंपैरिजन के लिए खड़ी होती है तो तब हम लगाते हैं सुपरलेटिव डिग्री के साथ डेफिनेट आर्टिकल लगाते हैं। तो इन द मोस्ट एग्जॉस्पिरेटिंग टोन, टोन का मतलब होता है लहजा, बहुत ही गुस्सीले लहजे में कहा। इट इज़ नेवरदलेस ट्रूथ ऑफ द गुड गॉड, द सेक्रेड ट्रूथ, आई रिपीट इट ऑन माई सोल एंड साल्वेशन। ये नेवरदलेस क्या है? ये मैंने यहाँ पे पुट किया हुआ है। नॉनदलेस या नेवरदलेस बात एक है, इसको बोलते हैं कंजंक्टिव, कंजंक्टिव एडवर्ब। जब ये पुट किया जाता है तो इसके स्टार्ट में इसको हम स्मॉल कर देते हैं और इसको भी हम स्मॉल कर देते हैं, ठीक है। ये स्टार्ट में भी कॉमा लगाया जाता है और एंड पे भी हमें कॉमा लगाया जाता है, तो इसको बोलते हैं कंजंक्टिव एडवर्ब। तो यहाँ पे देखें नेवरदलेस, नॉनदलेस, इनका इसका हाउएवर भी हो सकता है, नॉनदलेस भी हो सकता है। तो जब हम लगाते हैं तो फिर इसके दोनों साइडों पे हम कॉमा लगाते हैं जब स्टेटमेंट के स्टार्ट में आता है। अगर स्टेटमेंट के मिड में आता है, अगर स्टार्ट में आता है तो इसके फ़ौरन बाद हम लगाते हैं और ये कैपिटलाइज्ड होता है। ट्रूथ ऑफ द गुड गॉड, यानी गॉड के साथ हम कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं करते, ये याद रखें। द गॉड गलत है, लेकिन जब इसके दरमियान में हमारे पास कोई एडजेक्टिव आ जाता है तो एडजेक्टिव के साथ हम फिर आर्टिकल लगाते हैं और फिर ये गॉड के साथ भी हम आर्टिकल लगाते हैं। जब तक ये एडजेक्टिव नहीं होगा तब तक हम इसके साथ डेफिनेट आर्टिकल नहीं लगाएंगे। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप इसको मार्क कर ले। ट्रूथ ऑफ द गुड गॉड, मुकद्दस खुदा का सच, द सेक्रेड ट्रूथ, मुकद्दस सच, आई रिपीट इट ऑन माई सोल एंड माई साल्वेशन। साल्वेशन कहते हैं रिडेम्पशन, निजात। मैं इसे अपनी रूह और निजात पर दोहराता हूँ। अब इसको मार्क करना है पंक्चुएशन के लिए। आफ्टर पिकिंग अप द ऑब्जेक्ट, चीज़ उठाने के बाद, यू स्टूड देयर, तो वहाँ खड़े रहे। लुकिंग अ लॉन्ग वाइल, काफ़ी देर तक देखते रहे। इन द मड, कीचड़ में। टू सी, ये देखने के लिए। इफ़ एनी मनी हैड फॉलन आउट, कि अगर कोई रकम गिरी पड़ी हो तो वो भी उठा लूँ। तुम काफ़ी देर वहाँ देखते रहे। द गुड सोल, उस नेक शख्स, द गुड सोल का मतलब क्या होगा? नेक शख्स। नेक शख्स कौन था? वो ह्यूबर्ट था। मिस्टर ह्यूबर्ट, आगे उसने नाम भी लिख दिया हुआ है। चॉक विद इंडिग्नेशन एंड फियर, चॉक का मतलब क्या होता है? स्टिफल, गला बंद हो जाना, सफोकेट हो जाना। इंडिग्नेशन का मतलब होता है एंगर, गुस्सा। उसका गला गुस्से और खौफ से बंद हो गया। जैसे इंसान के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा और खौफ तारी हो तो उससे आवाज़ नहीं निकल पाती। और कहता है हाउ एनीवन कैन टेल सच लाइज, कि कोई ऐसे कैसे झूठ बोल सकता है। टू टेक अवे, टू टेक अवे का मतलब होता है टू डिस्ट्रॉय, तबाह करना, बर्बाद करना। एन ऑनेस्ट मैन्स रेपुटेशन, रेपुटेशन कहते हैं ऑनर को, फेम को, कि किसी भी शख्स की इज्जत को बर्बाद करने के लिए कोई ऐसे झूठ कैसे बोल सकता है। हाउ कैन एनीवन, कोई ऐसे कैसे कर सकता है। ये जो आगे डॉटेड हैं, बहुत ज़्यादा डॉट्स लगे हुए हैं। वैसे 3 डॉट हों तो वो क्या होता है? एलिप्सिस होता है, लेकिन ये ज़्यादा डॉट हों तो इसका मतलब है कि वो बात तो कंटिन्यू है बट द वर्ड्स आर नॉट देयर, एक्सप्रेशन इज़ देयर,
ظاہری طور پر تاثرات اس کے چہرے پر تھے لیکن الفاظ اس کے نہیں نکل رہے تھے کیونکہ اس کا گلا بند ہو چکا تھا، سٹیفل ہو چکا تھا، چاکڈ ہو چکا تھا۔ There was no use of Mr. Hubert's protesting. Protesting کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ Insisting. Mr. Hubert کے اس احتجاج کا کوئی فائدہ نہ تھا۔ Use mean benefit، فائدہ۔ For nobody believed him. کسی شخص نے اس کے اوپر یقین نہ کیا۔ Mr. Manana repeatedly maintained. Repeatedly again and again. بار بار۔ Maintain کا مطلب ہوتا ہے assert. بار بار اس بات کا اصرار کرتا رہا that Hubert had picked up the pocket book، کہ ہیوبرٹ نے ہی بٹوا اٹھایا۔ For an hour MCQs، for an hour both men abused each other، دونوں نے ایک دوسرے کو برا بلا کہا۔ ایچ ادر کیا ہوتا ہے؟ وہ دو کے لیے یوز کیا جاتا ہے، اور ون اینڈ ادر کیا ہوتا ہے؟ مور دین ٹو کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ یہ دونوں پروناؤن ہوتے ہیں، یہ پچھلے لیکچرز میں ہم ان کو ڈسکس کر چکے ہیں۔ دین ایٹ ہز اون ریکویسٹ، پھر اس کی اپنی ہی درخواست پر مسٹر ہیوبرٹ واز سرچڈ، مسٹر ہیوبرٹ کی تلاشی لی گئی۔ پیسو سینٹینس ہے واز سرچ۔ نتھنگ واز فاؤنڈ آن ہم، اس سے کچھ بھی نہ ملا۔ نتھنگ کیا ہے؟ جیرنڈ ہے۔ یہ نتھنگ کیا ہے؟ یہ جیرنڈ ہے، اور جیرنڈ کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے؟ ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ ہم جب آئی این جی یوز کرتے ہیں اور یوزڈ ایز اے ناؤن، اور ناؤن کے دو فنکشنز ہوتے ہیں، یا تو وہ سبجیکٹ ہوتا ہے اور یا تو وہ آبجیکٹ ہوتا ہے۔ اور یہاں دیکھیں نتھنگ کیا ہے؟ وہ ایز اے سبجیکٹ ہے۔ اس کے فوراً بعد کیا آیا ہوا ہے؟ ورب آیا ہوا ہے۔ تو ورب سے پہلے جو پارٹ ہوتا ہے دیٹ از کالڈ سبجیکٹ، اور آئی این جی والا یہ پورشن ہے۔ نتھنگ واز فاؤنڈ آن ہم، اس سے کچھ بھی برآمد نہ ہوا۔ فائنلی، آخر کار، دا میئر ڈسچارج ہم۔ ڈسچارج کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریلیز، آزاد کر دینا، چھوڑ دینا۔ آخر کار میئر نے اسے چھوڑ دیا، آزاد کر دیا۔ کس بات پہ؟ ود اے وارننگ، ود اے نوٹس، ود اے نوٹس، اس تنبیہ کے ساتھ، اس ہدایت کے ساتھ، دیٹ ہی وڈ کنسلٹ دا پبلک پروسیکیوٹر۔ کنسلٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایڈوائس، کہ وہ کیا کرے گا؟ وہ پبلک پروسیکیوٹر۔ پبلک پروسیکیوٹر کیا ہوتا ہے؟ سولیسٹر۔ سولیسٹر کہتے ہیں سرکاری وکیل، کہ وہ سرکاری وکیل سے مشورہ کرے گا فار فردر آرڈرز، مزید احکامات کے بارے میں۔ ایز ہی لیفٹ دا میئرز آفس، جیسے اس نے میئر کے دفتر کو چھوڑا، پیپل سراؤنڈڈ ہم، لوگوں نے اسے گھیر لیا، سراؤنڈڈ، اینڈ کوسچنڈ ہم، اور اسے سوال کرنے لگے، ود سیریس کیوریوسٹی، ایک آپ کہہ سکتے ہیں سنجیدہ تجسس کے ساتھ اس سے کیا کرنے لگے؟ سوال کرنے لگ گئے، اسے پوچھنے لگ گئے۔ اور کیا پوچھ رہے ہیں؟ نو باڈی بلیوڈ، کسی شخص نے یقین نہ کیا، ہسٹوری آف اسٹنگ، رسی کی، اس کی رسی کی کہانی پر۔ انسٹیڈ، اس کی بجائے، پیپل لافڈ ایٹ ہم، لاف ایٹ کا مطلب ہوتا ہے مذاق اڑانا، اس کی بجائے لوگ اس کا مذاق اڑانے لگے۔ مسٹر ہیوبرٹ وینٹ along stopping his friends، مسٹر ہیوبرٹ راہ چلتے دوستوں کو روکتا رہا، giving them his statement، اپنا بیان دیتا رہا، and presentation، اور دکھاتا رہا، turning his pocket inside out، اپنی جیب کو اندر سے باہر نکال کے وہ دکھاتا رہا، that he had nothing، کہ اس کے پاس کچھ نہ تھا۔ had nothing، یہاں nothing جو ہے وہ آبجیکٹ ہے، نتھنگ یہاں پہ کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے، کیونکہ ہیڈ کے بعد آیا ہوا ہے۔ آل دس سیڈ واز، ان سب نے جو کہا، یو اولڈ راسکل، یہ راسکل کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے روگ۔ راسکل کیا ہوتا ہے؟ روگ یا نیو، بدماش، تم بڑے بدماش، گیٹ آؤٹ آف ہیئر، یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ گیٹ آؤٹ کا مطلب کیا ہے؟ دفع ہو جاؤ۔ گیٹ از دا فرسٹ فارم۔ یہ دیکھیں، یہ امپیریٹیو اسٹیٹمنٹ ہے۔ یہ کیا چیز ہے؟ امپیریٹیو اسٹیٹمنٹ ہے۔ امپیریٹیو اسٹیٹمنٹ ہمیشہ ورب سے، فرسٹ فارم آف دا ورب سے اسٹارٹ ہوتی ہے، اور اس کے اندر سبجیکٹ جو ہوتا ہے وہ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے، سبجیکٹ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے وہ کہہ رہا ہے گیٹ آؤٹ، گیٹ آؤٹ کا مطلب ہے یو گیٹ آؤٹ۔ تو امپیریٹیو اسٹیٹمنٹ کیا ہوتی ہے؟ اس انداز سے جو ہے وہ لکھی جاتی ہے۔ تو اس نے کیا کیا؟ کہا کہ گیٹ آؤٹ آف ہیئر، یہاں سے نکل جاؤ۔ مسٹر ہیوبرٹ وینٹ ٹو دا ولیج، مسٹر ہیوبرٹ گاؤں چلا گیا۔ ٹیلنگ ایوری مین، ہر شخص کو بتاتا رہا۔ ہی نیو اباؤٹ ہز ایڈونچر، وہ آدمی جو اس کی کہانی کے بارے میں جانتا تھا۔ ایڈونچر کیا ہے؟ دیٹ از اسٹوری، اس کی کہانی کے بارے میں ان کو بتاتا گیا، جو بھی جس بندے کو بھی پتا تھا۔ بٹ ہی اونلی میٹ ود انکریڈلٹی، انکریڈلٹی کہتے ہیں ڈس بلیو، ڈسٹرسٹ، لیکن اسے کیا ملا؟ لوگوں کی طرف سے عدم اعتماد ملا۔
ٹھیک ہے، وہ بھروسہ نہیں کر رہے تھے، اعتماد نہیں کر رہے تھے، اور رادر اس کے اوپر وہ الزام پہ الزام لگائی جا